हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरी लव मैरिज थी और मेरा शौहर शादी के बाद सब वादों पर पूरा उतरा था। वो मुझे ज़मीन पर कदम भी न रखने देता, खाना तक खुद बनाता था और मैं हमेशा उसकी शुक्रगुजार रहती थी। एक दिन मेरी नंद जो माजूर थी, मैं उसके पास जाकर बैठी तो बोली, आपसे एक सवाल करूं? आप नाराज़ ना होना। मैंने खुशी से कहा, पूछो। तो बोली, भाभी आप तो अभी नई सुहागन हैं, आप रात को काला जोड़ा पहनकर सर में राख क्यों डालती हो? मैं बड़ा हैरान हुई कि ये क्या कह रही है और इसकी बातों पर भरोसा न किया। लेकिन एक दिन मैंने रात खाना न खाया और ऐसे ही सो गई। अभी आधी रात ही हुई थी कि क़यामत टूट पड़ी, क्योंकि कमरे में तो साथ। मेरा नाम महरीन है। मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से है। हम दो बहन भाई थे। बाबा कुछ सख्त तबीयत के थे। मेरे बाबा भाई की शादी चाचू की बेटी से करना चाहते थे। भाई ने बाबा से कहा कि पहले मैं अपने पाँव पर खड़ा हो जाऊं, फिर शादी का सोचूंगा। अम्मा ने भी बाबा से कहा कि ज़बरदस्ती के फैसलों पर बाद में पछताना पड़ता है, आप इतनी जल्दबाजी से काम न लें। बाबा ने कहा कि मैंने इस दिन के लिए इसे पढ़ा लिखा कर जवान नहीं किया कि आज ये मेरी नाफरमानी करे। मैं इसका बाप हूँ, जो भी कर रहा हूँ इसके भले के लिए कर रहा हूँ। बाबा ने कहा, मेरी भतीजी घर की बेटी है और मेरा भाई भी यही चाहता है कि हम दोनों भाई मिलते रह जाएं। अगर कल को हमने सब बच्चों के रिश्ते बाहर कर दिए तो हमारे खून के रिश्ते तो कहीं पीछे रह जाएंगे। भाई ने बाबा से कहा, मैं आपकी नाफरमानी करने का सोच भी नहीं सकता, लेकिन आप मुझे वक्त दे दें, अभी ये फैसला नहीं कर सकता। मैं बाहर जाना चाहता हूँ, पहले अच्छे से सेटल हो जाऊँ, फिर शादी भी कर लूँगा। भाई की बात सुनकर बाबा कुछ देर चुप रहे, फिर भाई की तरफ देखकर कहा, जब यहाँ सब कुछ है, अच्छी खासी नौकरी है, फिर बाहर जाने की मंतक मुझे तो समझ नहीं आ रही। बाबा ने अम्मा से कहा, तुमने ये तरबियत की है अपनी औलाद की, इन्हें ये भी नहीं पता कि जो कुछ माँ बाप अपनी औलाद के लिए करते हैं वही इनके हक में सही होता है। भाई को गुस्सा आ गया। भाई ने बाबा से कहा, मैं आपकी बात से भाग तो नहीं रहा, जो मैं कह रहा हूँ आप वो क्यों नहीं समझना चाहते? बाबा ने कहा, ठीक है, तुम जो कह रहे हो मैं उससे तुम्हें नहीं रोकूंगा। तुम बाहर जाना चाहते हो, जाओ, लेकिन बाहर जाने से पहले तुम्हें निकाह करना होगा। हम सब हैरान थे। बाबा सख्त तबीयत के थे, ये तो पता था, लेकिन अपनी औलाद पर इतनी सख्ती करेंगे ये नहीं पता था। भाई ने अम्मा की तरफ देखा और कहा कि आप लोगों को आखिर मेरी शादी की इतनी जल्दी क्यों है? बाबा ने कहा, ये मेरा अटल फैसला है, अगर इसने मेरी बात न मानी तो ये मेरे मरे का मुंह देखेगा। अम्मा ने कहा, आप जो कहेंगे वैसे ही होगा। फिर वही हुआ जो हमेशा से हमारे घर में होता आया है। भाई का रिश्ता चचा की बेटी से तय कर दिया था। बाबा बहुत खुश थे, लेकिन भाई चुप चुप से थे। मैंने भाई से कहा, अगर कोई बात है तो मुझे बताएं, पर भाई खामोश थे। उनकी आंखों में नमी बहुत कुछ कह रही थी और हम अपने वालिदैन की नाफरमानी नहीं कर सकते थे और अब्बा भी बहुत सख्त तबीयत के थे। मैंने भाई से कहा कि आप बैरूने मुल्क कब जा रहे हैं? भाई ने कहा, अब सब कुछ ख़त्म हो गया है, अब तो बस एक बेनाम सी ज़िंदगी है जो बिना किसी वजह के जीऊँगा। भाई की बात सुनकर मेरा दिल कट कर रह गया। भाई अब हर वक्त अपने कमरे में रहते, कोई बात नहीं करते थे। बाबा ने अपनी बात मनवा ली थी भाई से, लेकिन उनकी एक नहीं मानी थी। ठीक है, जो फैसले बड़े करते हैं हमें वो मानने चाहिए, लेकिन माँ बाप भी तो औलाद को समझें। भाई की शादी के दिन करीब आ रहे थे, लेकिन घर में उदासी का माहौल था। अब्बा ने अम्मा से कहा, मैं मर नहीं गया जो सोग मना रहे हो। इकलौते बेटे की शादी है और तुमने कोई तैयारी नहीं की अभी तक। कहाँ हैं तुम्हारे साहबजादे? उसके चचा ने कहा है कि अगर शेरवानी का नाप दे जाए। अम्मा ने कहा, क्या इतना काफ़ी नहीं कि उसने आपकी बात मान ली है? आपका मान नहीं तोड़ा, आप उससे ज़्यादा मेरे बेटे को मत आजमाएं। भाई पहले से बहुत कमज़ोर हो चुके थे। ऐसा लगता था जैसे भाई को कोई दुख अंदर ही अंदर खा रहा है। और शादी के दिन बाबा ने भाई से कहा कि अपने चचा के घर पहुंचकर अपना रवैया ठीक रखना। मैं ज़रा सी भी कोताही बर्दाश्त नहीं करूँगा। ये ना समझना कि तुम मेरे बेटे हो, मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। मुझे तुमसे ज़्यादा अपनी भतीजी अजीज़ है। बाबा का ये रवैया हमारे लिए नया नहीं था। भाई की शादी हो गई और बाबा की खुशी देखने लायक थी, जबकि अम्मा गुमसुम सी थीं। चच्ची ने अम्मा से कहा, हमारी बेटी बहुत नाजों से पली बड़ी है,
इससे कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। आप ये मत समझना कि हम लड़की वाले हैं तो आपसे दब जाएंगे। अपने बेटे को समझा दें, मेरी बेटी को खुश रखें। अम्मा फिर भी खामोश थीं। जब चची अपनी बातों से बाज ना आई तो अम्मा ने कहा, अगर आपको हमसे इतना ही मसला था तो आप ना करती रिश्ता, और अब जब शादी हो चुकी है आप खुद को और अपनी बेटी को भी समझा दें कि मेरा बेटा किसी का ज़रख़रीद गुलाम नहीं है। उसने अपने बाबा की बात का मान रखा है और आपकी बिगड़ी हुई बेटी को अपना लिया। चची से बर्दाश्त ना हुआ, फ़ौरन एक हंगामा खड़ा कर दिया और बाबा जो पहले से ही चचा के सदके वारी जाते थे, उन्होंने अम्मा से कहा कि चची से माफ़ी मांगे। अम्मा ने कहा, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा जो मुझे माफ़ी मांगना पड़े। अम्मा इतना कहकर कमरे में चली गईं। चची ने बाबा से कहा कि हमने तो अपनी बेटी आपके आश्रय पर दी है, आप खुद ही अब देख लेना। भाई साहब, कोई ऊंच नीच नहीं होनी चाहिए। बाबा ने कहा, आप लोग फिक्र ना करें, मेरे होते हुए कुछ नहीं हो सकता। भाई की शादी को कुछ दिन ही हुए थे कि भाभी ने भाई से झगड़ा शुरू कर दिया। भाई ने बहुत कोशिश की कि वो भाभी को खुश रखें, लेकिन भाभी किसी बात पर राज़ी ना होती। ऐसा लगता जैसे वो इस रिश्ते को आगे बढ़ाना नहीं चाहती थी। अब आए दिन भाई भाभी की लड़ाई रहती। एक दिन मैं भाई के कमरे में उन्हें बुलाने के लिए गई तो भाभी भाई से बहस कर रही थी कि मुझे अपने दोस्तों के साथ जाना है, लेकिन भाई ने मना कर दिया। भाई ने कहा, अगर तुम्हारे दोस्त लड़कियां होती तो मैं कभी तुम्हें जाने से न रोकता, लेकिन मेरी गैरत ये गवारा नहीं करती कि तुम लड़कों से दोस्ती रखो। भाभी ने कहा, मैं तो ऐसी ही हूँ और तुम्हारी खातिर मैं अपने दोस्तों को नहीं छोड़ सकती। इसी वक्त बाबा भी इसी तरफ आ रहे थे जब भाभी ने जानबूझकर रोना शुरू कर दिया और भाई से कहा, तुमने मुझे थप्पड़ मारा। भाभी ने बाबा से कहा कि आपने देख लिया ना, आपका बेटा मुझ पर हाथ भी उठाता है। भाई हैरान थे, मुझसे चुप न रहा गया। मैंने कहा कि भाभी झूठ नहीं बोले, भाई ने आप पर हाथ नहीं उठाया, आप वैसे ही भाई से जान छुड़ाने के बहाने ढूंढ रही हैं। बाबा ने हमारी बात पर एतबार न किया, भाई को थप्पड़ मार दिया। बाबा ने भाई से कहा कि मैं तुम्हें पहले भी बता चुका हूँ कि मेरी भतीजी मुझे तुमसे ज़्यादा अजीज़ है। अगर इसकी आंखों में एक भी आंसू आया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जब से भाई की शादी हुई थी घर का माहौल अजीब हो गया था। भाभी आधी आधी रात तक अपने दोस्तों के साथ रहती, भाई पर तवज्जो न देती न घर पर। अगर मैं ये कहूँ कि भाई और भाभी की शादी एक बेजोड़ शादी थी तो शायद गलत ना होगा, क्योंकि मेरे भाई इतने सुलझे हुए और नेक इंसान, लेकिन भाभी उतनी ही अखड़ मिजाज और बदतमीज़ थी। अम्मा ने बहुत कोशिश की बाबा को समझाने की कि वो अपनी भतीजी को समझाएं। वो रात गए घर वापस आती है, ये शरीफों का घर है, कोई कोठा नहीं। और उसी वक्त भाभी घर आ गईं। बाबा ने भाभी से कहा, मैं तुम्हें बेटी बना कर लाया हूँ और तुम्हें चाहिए हमारे ख़ानदान की इज्जत का पास रखो। भाभी ने बाबा से गुस्से से कहा, तो ना लाते आप मुझे बेटी बनाकर, ये मेरी ज़िंदगी है, इसे जैसे चाहूँ गुजारूँ। जब मेरा दिल चाहेगा मैं घर आऊँगी, जब चाहे जाऊँगी, आप या आपका बेटा मुझे रोक नहीं सकते। भाभी उस दिन नशे में थी और हैरान थे हम। बाबा को यकीन नहीं आया। बाबा सर पकड़ कर बैठ गए। फिर एक दिन बाबा ने भाभी को किसी आदमी के साथ गाड़ी में जाते देखा तो चचा से बात की। उन्होंने कहा, हमने अपनी बेटी पर कभी किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगाई, वो जैसी है वैसी ही रहेगी, आप इस पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करेंगे। और चचा ने कॉल काट दी। चचा की बात सुनकर बाबा परेशान हो गए। इस वाक़े के बाद बाबा बहुत खामोश रहने लगे थे। ज़्यादातर कमरे में रहते, किसी से बात न करते। शायद बाबा अपने फ़ैसले पर पछता रहे थे। मैं एक दिन अम्मा के साथ बाज़ार गई तो हमारी गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई और हमें एक लड़के ने लिफ्ट दी। वो बहुत ही अच्छा और बाइखलाक था। सच कहूँ तो पहली नज़र में ही उसे मैं पसंद करने लगी थी, इसलिए हर दफ़ा वो इत्तफाकन मेरे सामने आ जाता। हमारी फ़ोन पर बातचीत होने लगी। फिर उसने मेरे लिए घर रिश्ता भेज दिया। अम्मा, बाबा, भाई सभी को वो बहुत अच्छा लगा था। उससे मिलकर लगता ही नहीं था कि वो कोई गैर है। मैं खुद को बहुत खुशकिस्मत समझती थी। मेरी शादी मेरी पसंदीदा शख्स से हुई। हम दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते थे। शादी के बाद से मेरा शौहर मेरा बहुत ख्याल रखता, मुझे ज़मीन पर पाँव भी न रखने देता, मेरी बहुत खिदमत करता, मुझे घर का कोई काम न करने देता, यहाँ तक कि खाना भी खुद ही बनाकर कमरे में ले आता। मैं खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझती। मैं जो बात कहती फ़ौरन मान लेता। इतना चाहने वाला और इतनी मोहब्बत करने वाला हमसफ़र मिला था। मैं खुद को हवाओं में उड़ता महसूस करती।
ہر لڑکی ایسے ہم سفر کی تمنا کرتی ہے۔ مجھے بن مانگے ہی سب مل چکا تھا، ہر خواہش پوری ہو گئی تھی۔ میرا شوہر میرے سر کی مالش کرتا، جس سے مجھے اتنی اچھی نیند آتی تھی۔ میں پہلے ہی بہت خوبصورت تھی، لیکن اپنے شوہر کی دیکھ بھال اور پیار سے میری خوبصورتی اور بڑھ جاتی۔ میں خود کو اگر دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی کہوں تو غلط نہ ہوگا، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ میری زندگی میں ایسا طوفان آنے والا ہے جو سب کچھ بہا کر لے جائے گا۔ ایسی تلخ حقیقت میرے سامنے آنے والی تھی جسے دیکھتے ہی میرے پاؤں سے زمین نکل جانی تھی۔ پھر ایک دن میں اماں کے ہاں ملنے گئی۔ اماں مجھے اتنا خوش دیکھ کر میرا ماتھا چومنے لگیں۔ اماں نے کہا، اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے، جس نے تمہاری قسمت میں اتنا اچھا شوہر لکھا ہے۔ اماں کی بات سن کر میں مسکرا دیتی۔ سچ میں بہت نصیب والی تھی۔ مجھے اپنے آپ پر بہت فخر محسوس ہوتا کہ میرا شوہر اتنا اچھا ہے۔ ایک دن میرے شوہر اپنے ساتھ ایک معذور لڑکی کو لے کر آئے۔ وہ بہت خوبصورت اور اچھی تھی۔ میرے شوہر نے بتایا کہ یہ میری بہن ہے، یہ کچھ دنوں سے اپنی دوست کے پاس تھی، اب ہمارے پاس ہی رہے گی۔ میری نند بہت خوش اخلاق اور اچھی تھی، اور اس کے آنے سے گھر میں رونق سی ہو گئی تھی۔ پھر وہ کہنے لگی، میری بہن کے سوا میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، میری بہن ہی میری کل کائنات ہے۔ میں بہت خوش تھی کہ مجھے سب کچھ بہترین ملا ہے، لیکن بہت جلد یہ غلط فہمی دور ہونے والی تھی۔ میرا مان، میرا فخر، غرور سب ٹوٹنے والا تھا۔ ہماری شادی کو کچھ ہی عرصہ ہوا تھا کہ میرے شوہر کا رویہ بدلنے لگا تھا۔ سارا دن وہ میرے ساتھ بہت اچھا رہتا، میری کسی بات کو انکار نہ کرتا، اتنی محبت دکھاتا کہ میں دنگ رہ جاتی۔ کبھی پیروں کا مساج کرتا، کبھی سر کی مالش کرتا۔ میں بہت منع کرتی تھی، لیکن وہ میری بات ہی نہیں سنتا تھا۔ لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ یہ ساری خدمتیں دن تک کے لیے ہوتی۔ جیسے ہی رات ہوتی اور دوسرا پہر شروع ہوتا، میرا شوہر مجھے مارتا پیٹتا اور گھر سے باہر نکال دیتا۔ میں روتی منتیں کرتی، لیکن وہ میری بات نہ سنتا اور مجھے وہیں باہر چھوڑ کر دروازہ بند کر جاتے۔ اب یہ سب کچھ روز کا معمول بن چکا تھا۔ میں ساری رات گھر کے باہر بیٹھی روتی رہتی۔ صبح ہوتے ہی میرا شوہر بھاگا ہوا آتا اور مجھے گھر کے اندر لے جانے کے لیے منتیں کرتا۔ انہیں روتے دیکھ کر میرا دل پگھل جاتا۔ میں گھر کے اندر چلی جاتی۔ سارا دن پھر وہ اسی طرح میرا خیال رکھتے اور میری خدمت کرتے، لیکن میں اب سوچ میں پڑ جاتی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ۔ آخر رات ہوتے میرے شوہر کا رویہ عجیب کیوں ہو جاتا ہے؟ مجھے اپنے شوہر کی دماغی حالت پر شک ہونے لگا۔ پھر آدھی رات مجھے گھر سے نکال دیا، اور جب صبح ہوئی تو آ کر میری منتیں کرتا کہ گھر چلو، اگر کسی نے تمہیں یہاں سڑک کے کنارے بیٹھے دیکھ لیا تو طرح طرح کی باتیں کریں گے۔ میں کس کو جواب دوں گا؟ میری خاطر میرے ساتھ اندر چلو۔ میں اپنے شوہر کو شک کی نظر سے دیکھتی۔ وہ مجھ سے معافی مانگتا، اسے لوگوں کی فکر تھی، لیکن اپنی بیوی کی نہیں، جو ساری رات گھر کے باہر اکیلی بیٹھی رہتی ہے۔ میں سوچتی شاید ہمیں کسی کی نظر لگ گئی ہے جو میرے شوہر ایسے ہو گئے ہیں۔ کبھی سوچتی کہیں کسی جن کا سایہ تو نہیں پڑ گیا میرے شوہر پر۔ کبھی سوچتی کہ کہیں نفسیاتی مریض تو نہیں جو سارا دن اچھا رہتا ہے اور رات کے اس پہر مجھے گھر سے نکال دیتا ہے، اور اسے رات میں میرا خیال کیوں نہیں آتا، صبح ہوتے ہی کیوں یاد آتا ہے۔ لیکن میں انہیں کچھ نہ کہتی، سر جھکائے روتی رہتی۔ اپنے شوہر کی حرکتوں کو دیکھ کر مجھے اب اپنی قسمت پر شدت سے رونا آتا تھا۔ کب سوچا تھا کہ کبھی یہ سب بھی ہو جائے گا، ایسا وقت بھی دیکھنا پڑے گا۔ اگر کسی کا شوہر اس کے ساتھ ایسا رویہ رکھے تو وہ فوراً میکے چلی جاتی ہے، مگر میں تو وہاں نہیں جا سکتی تھی، کیونکہ میرے گھر والوں نے میری بات کا اعتبار نہیں کرنا تھا۔ میں نے اپنے گھر والوں کے سامنے اپنے شوہر کی تعریفوں کے اتنے پل باندھے تھے کہ وہ کسی صورت میرے شوہر کو غلط نہ سمجھتے، الٹا مجھے ہی غلط کہنا تھا۔ کہاں میں اتنی خوش تھی، ہر ملنے والے کے سامنے اپنے شوہر کی تعریفیں کرتی تھی۔ کبھی یہ سوچا ہی نہ تھا کہ آگے آنے والی زندگی میں کیا سے کیا ہو جائے گا۔ جو خواب سجا کے بیٹھ گئی تھی وہ خاک میں مل گئے تھے۔ میں گھر کی مالکن سے ملازمہ بن گئی۔ میں رو رہی تھی۔ میرے شوہر نے کیا کہا میں نے سنا ہی نہیں تھا۔ صبح کا وقت تھا، میں باہر گلی میں بیٹھی رو رہی تھی اور میرا شوہر میری منتیں کر رہا تھا، اندر چلو۔ میں اپنی غلطی مان تو رہا ہوں، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ میرے شوہر نے مجھے روتے دیکھ کر دکھی لہجے میں کہا۔ میں نے روتے ہوئے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، جو روز ہی میرے ساتھ یہ سب کرتا تھا۔ میں کیسے اس کی بات مان لیتی؟ اس لیے اس دن میں کچھ بھی کہے بغیر بیٹھی رہی۔
میں نے اپنے شوہر سے کہا چلے جائیں آپ، مجھے یہی رہنے دے، لوگوں کا کیا ہے، کہنے دے جو کہتے ہیں، کل بھی تو آپ نے میرے ساتھ یہی سب کرنا ہے، پھر بہتر ہے آپ مجھے طلاق دے دیں۔ یہ سن کر میرا شوہر رونے لگا اور کہنے لگا تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تمہارے بنا جی نہیں سکوں گا، اب کی بار کبھی تمہیں گھر سے نہیں نکالوں گا، اور مجھ سے وعدہ کر لیا۔ لیکن میرا ذہن اسی بات پر اٹکا ہوا تھا کہ آدھی رات مجھے وہ گھر سے کیوں نکالتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو ذہنی طور پر میرا شوہر بالکل ٹھیک تھا، لیکن اس کی ایسی حرکتیں میری سمجھ سے باہر تھیں۔ میں اب یہ راز جاننا چاہتی تھی کہ یہ رات کے وقت میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں کرتے ہیں۔ مجھے اپنی نند کے کمرے میں بھی جانے کی اجازت نہ تھی، اور عجیب عجیب سے وسوسے آتے، کہیں میرا شوہر کسی اور عورت کے چکر میں تو نہیں جو میرے ساتھ اس طرح کا سلوک رکھتا ہے۔ اتنی محبت کرنے والا، خیال رکھنے والا کیسے بدل گیا؟ میرا شوہر میرے ساتھ اتنا برا سلوک کرتا ہے، اس کے بعد شرمندگی بھی محسوس نہیں کرتا، بس گھر سے باہر نکالنے کے بعد منتیں کر کے معافی مانگ کر لے آتا ہے۔ پھر سوچا اب میں اپنے شوہر پر نظر رکھوں گی، کون ہے جس کی وجہ سے میری زندگی مشکل کر دی ہے۔ میں جو خود کو خوش قسمت کہتی تھی اب بد نصیب کہنے لگی۔ کیسی قسمت پائی تھی جو سب کچھ دیکھنا پڑ رہا تھا۔ میں چیخ چیخ کر رونا چاہتی تھی، میں سب کو بتانا چاہتی تھی کہ میں کس اذیت میں ہوں۔ میرا بھائی مجھے کال کر رہا تھا، لیکن میری ہمت نہیں ہوئی اس سے بات کرنے کی۔ اگر بھائی کی کال اٹھاتی تو وہ میری آواز سے سمجھ جاتا کہ کچھ ہوا ہے۔ پھر ایک دن میں نے کھانا نہ کھایا اور ایسے ہی لیٹ گئی، تو کچھ دیر بعد مجھے اپنی نند کے رونے کی آواز آئی، تو دیکھا میری نند میرے شوہر سے کہہ رہی تھی، بھائی آپ کو ایسے نہیں کرنا چاہیے بھابھی کے ساتھ، جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس میں بھابھی کا کیا قصور ہے؟ اور مجھے دیکھتے ہی میرے شوہر نے میرا ہاتھ دور جھٹکا اور کہا، دور رہو ہم سے، جب جب تمہیں دیکھتا ہوں مجھے تمہارا بھائی نظر آتا ہے، مجھے نفرت ہونے لگتی ہے تم سے، تمہارے پورے خاندان سے۔ میں نے اس سے پوچھا یہ سب کیا ہے، تم ہو کون اور یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ میرے شوہر نے مسکرا کر کہا، تو آج تمہیں بتا ہی دیتا ہوں کہ میں کون ہوں اور کیوں ایسا کرتا ہوں۔ اور مجھے کہا، دیکھو میری بہن کو یہ جو آج معذور ہے صرف تمہارے بھائی کی وجہ سے۔ میری بہن جو دنیا دیکھنا چاہتی تھی، جو ہواؤں میں اڑتی تھی، آج دوسروں کی محتاج ہو چکی ہے۔ میں حیران تھی کہ میرے بھائی کا اس میں کیا لینا دینا۔ تب میرے شوہر نے کہا کہ اماں ابا کی وفات کے بعد میں نے اپنی بہن کو بہت لاڈ پیار سے پالا، دکھ کیا ہے اسے کبھی پتہ نہیں تھا، لیکن یہ کسی سے پیار کر بیٹھی، اور وہ لڑکا بھی اس سے محبت کرتا تھا۔ اور ایک دن میری بہن نے مجھ سے کہا، بھائی آپ میرے لیے اس لڑکے کے گھر جائیں اور شادی کی بات کریں، کیونکہ وہ لڑکا رشتے کے لیے مجھ سے ملنے نہیں آ رہا تھا۔ اور میں اپنی بہن کی خاطر اس لڑکے کے گھر جانے لگا۔ جب مجھے پتہ چلا اس لڑکے نے پہلے ہی کسی اور سے شادی کر لی اور میری بہن پاگلوں کی طرح اس لڑکے کے گھر گئی، تو آگے کوئی اور دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اس لڑکے نے میری بہن کو دھوکہ دیا، اسے محبت کے خواب دکھا کر اسے آسمان سے زمین پر پھینک دیا، اور اسی دن رستے میں میری بہن کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور اس حادثے میں میری بہن کی دونوں ٹانگیں ضائع ہو گئیں، اور یہ ہمیشہ کے لیے دوسروں کی محتاج ہو گئی۔ اور میرے شوہر نے کہا، اگر مزید یقین نہیں آ رہا تو یہ لو موبائل چیک کرو۔ اور میرے شوہر نے میری نند کا موبائل اٹھایا اور مجھے کچھ دکھانے لگا۔ اس میں میرے بھائی کی تصویریں میری نند کے ساتھ تھیں۔ میں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ پھر میرے شوہر نے کہا، اب یقین آ گیا کون سچا ہے اور کون جھوٹا؟ تب میں نے کہا، تو آپ نے اس بات کا بدلہ لینے کے لیے مجھ سے شادی کی؟ اگر آپ ایک بار مجھ سے پوچھ لیتے تو آپ سچائی جان لیتے۔ میرا بھائی کوئی دھوکے باز نہیں تھا، اور نہ ہی اس نے آپ کی بہن کے ساتھ بے وفائی کی تھی۔ آپ کو حقیقت معلوم نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں جیسا آپ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ لیکن میرے شوہر نے کہا، میں تمہاری کوئی بکواس نہیں سننا چاہتا، میں تم سے نفرت کرتا ہوں، ابھی اور اسی وقت نکل جاؤ یہاں سے۔ میں نے کہا، نہیں میں کہیں نہیں جاؤں گی، جو کچھ ہوا اس میں میرا یا میرے بھائی کا کوئی قصور نہیں۔ میری نند نے میرے شوہر سے کہا، بھائی جو کچھ ہوا اس میں بھابھی کا کیا قصور، اور آپ میرے ساتھ ہونے والی اس زیادتی کا بدلہ بھابھی سے کیوں لیتے رہے؟ اس نے کہا، بھائی میں تو آپ کو دنیا کا بیسٹ بھائی سمجھتی تھی، لیکن آپ یہ سب کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن میرے شوہر نے میری نند سے کہا، گڑیا تم کچھ نہیں جانتی، تم معصوم ہو، یہ دنیا کتنی ظالم ہے میں جانتا ہوں۔ میرے شوہر نے میری بات نہیں سنی اور مجھے گھر سے نکال دیا اور کہا کہ آج چاہے یہیں بیٹھی رہو یا کسی گاڑی کے نیچے آ جاؤ، مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں تھک چکا ہوں تمہیں برداشت کرتے کرتے۔ وہاں تمہارا بھائی بہت خوش ہنستا پھرتا ہے اور یہاں میری بہن گھٹ گھٹ کر زندگی جی رہی ہے۔ میں سکتے کی حالت میں اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔
जो दरवाज़ा बंद करके जा चुके थे। वो मुझे इस गुनाह की सज़ा देते रहे हैं जिसके बारे में मैं जानती तक नहीं थी। मैं घर बहुत मुश्किल से पहुंची और रिक्शे से उतरते ही बेहोश होकर गिर गई। जब आँख खुली तो मैं घर पर थी। अम्मा भाई मेरे पास बैठे थे। मैं होश में आते ही रोने लगी। अम्मा और भाई मुझे देखकर परेशान थे। भाई ने कहा, तुम अकेली क्यों आई हो? तुम्हारा शौहर किधर है? इसने तुम्हें इस तरह अकेले क्यों आने दिया? मैंने भाई की तरफ देखा और कहा, भाई एक बात पूछूं, सच सच बताएंगे? भाई मुझे हैरान होकर देख रहे थे। मैंने कहा, भाई जोया कौन है? भाई फौरन उठकर खड़े हो गए। भाई ने कहा, तुम जोया के बारे में कैसे जानती हो? मैंने कहा, ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। भाई ने अम्मा की तरफ देखा और कहा, जोया को मैं पसंद करता था, उससे शादी करना चाहता था। आज भी जोया से बहुत मोहब्बत करता हूँ, लेकिन बाबा ने मेरी बात नहीं सुनी और अपना फैसला सुना दिया। मुझे कुछ बोलने का मौका ही न दिया। मैंने कहा, आपने इस लड़की को बताया था जो सच्चाई थी? भाई ने कहा, मुझ में उसका सामना करने की हिम्मत नहीं थी। मैंने कहा, आप जानते हैं, आपकी वजह से आज मैं इस हाल में हूँ और वो मासूम लड़की अपनी ज़िंदगी व्हील चेयर पर गुजार रही है, आपकी वजह से। भाई बुत बने मुझे देख रहे थे। भाई ने कहा, तुम क्या कह रही हो? तुम्हें कैसे पता है सब कुछ? मुझे बताओ, वरना मैं कुछ कर बैठूंगा। मैंने कहा, वो जोया मेरी नंद है। मैंने कहा, जब कुछ करना चाहिए था तब तो आपने शादी कर ली, उस वक्त करते ना कुछ। इस वक्त लड़ते अपनी मोहब्बत के लिए क्यों इतनी जल्दी हथियार डाल दिए थे? भाई ने कहा, महरीन तुम अच्छी तरह जानती हो कि बाबा ने मुझे किस तरह प्रेशराइज किया था। मैं क्या करता? मैं फिर से रोने लगी। भाई ने मुझे साथ लिया और मेरे शौहर के पास आ गए और मेरे भाई को देखते ही उन्हें मारने लगे, धक्के देने लगे। भाई ने कहा, एक दफ़ा मेरी बात सुन लें। मेरे शौहर ने कहा, जब अपनी बहन पर बात आई तो तुम दौड़े आए, तब कहाँ थे जब मेरी बहन को तुम्हारी ज़रूरत थी? वो रोती सिसकती थी। मेरी बहन की तकलीफ़ में गुजारे गए एक एक पल का मैं गवाह हूँ। दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से, इससे पहले कि मैं तुम्हारी जान ले लूँ। तब मेरी नंद व्हील चेयर पर बाहर आई और आते ही मेरे शौहर से कहा, भाई आप रुक जाएं, ये शख्स मेरा मुजरिम है, इसे सज़ा भी मैं ही दूंगी। मेरे भाई ने जोया के पाँव में बैठकर कहा कि मैं तुम्हें सच बताने आया हूँ, सिर्फ एक दफ़ा मेरी बात सुन लो। वादा करता हूँ फिर यहाँ से चला जाऊँगा, कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा। मेरी नंद बहुत अच्छी थी, उसने मेरे भाई को बोलने का मौका दिया। भाई ने जो कुछ हुआ सब बता दिया। जिस दिन मैं घर गई थी उस दिन भाई भाभी को तलाक दे चुके थे और भाभी खुद भाई के साथ नहीं रहना चाहती थी। भाई ने जब सब कुछ जोया को बता दिया, फिर भाई ने कहा कि मैंने जो कुछ कहा इस सब की गवाह मेरी माँ है, लेकिन अगर तुम्हें फिर भी मेरा एतबार नहीं तो मेरी माँ से पूछ लेना। जोया थोड़ी देर खामोश रही, फिर उसने मेरी तरफ देखा और कहा, मैं नहीं चाहती हमारी वजह से मेरे भाई की ज़िंदगी तबाह हो। फिर जोया ने मेरे शौहर का हाथ पकड़ा और कहा, भाई आप भाभी से कितनी मोहब्बत करते हैं ये मैं जानती हूँ। जब आप भाभी को घर से निकालकर खुद भी वहीं गेट के पास बैठे रोते रहे थे, मैं सब जानती हूँ। आपने अपने और भाभी के साथ सही नहीं किया, लेकिन मेरे शौहर ने कहा, तुम लोगों का यकीन मत करो, आज एक नई कहानी घड़कर सुना रहे हैं। मेरे भाई ने कहा, मैं भी एक बहन वाला हूँ और दूसरों की बहन का दुख अच्छे से समझ सकता हूँ। मैंने कोई झूठ नहीं बोला और मेरी नंद ने ये कहकर बात ख़त्म कर दी कि उसे यकीन है मेरे भाई पर, और जोया ने भाई को माफ़ कर दिया। हम वापस घर आ गए और मैं कई दिन बीमार रही। मुझे अपने शौहर से बहुत मोहब्बत थी, लेकिन दिल में एक कसक भी थी। मेरा शौहर रोज़ मुझसे माफ़ी मांगने आता। मुझे मैके आए 2 माह होने वाले थे जब एक दिन मेरे भाई ने कहा, अगर तुम्हारे शौहर की जगह कोई भी मर्द होता तो वो यही करता जो कुछ हुआ, तुम सब कुछ भूल जाओ। पर भूल जाना कौन सा इतना आसान होता है। मेरे शौहर ने मुझसे माफ़ी मांग ली। मैंने माफ़ कर दिया और मुझे अपने शौहर को माफ़ करना ही था, क्योंकि मैंने उनसे दिल से मोहब्बत की थी। मेरे भाई ने जोया से शादी कर ली थी। दोनों एक साथ बहुत खुश थे। मेरे शौहर बार बार अपने रवैये की माफ़ी मांगते रहते। मैं उन्हें कहती कि जो कुछ हुआ उसे भूल जाएं। मैं भी वो सब याद नहीं करना चाहती। हमारी शादी को 5 साल हो गए। अल्लाह ताला ने मुझे बेटी से नवाजा था। बेटी के आने से मैं सब तलखियाँ भूल गई थी।